इस वक्त मेरी मौजूदा उम्र 77 बरस है। यूं तो तकरीबन 24 करोड़ लोग मेरे साए की पनाह में हैं। देखा जाए तो लगभग सभी मुझसे छोटे हैं, लेकिन इनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मुझसे भी बहुत बड़े हैं। सिर्फ उम्र में ही नहीं, किरदार में भी बड़े। एक वक्त ऐसा भी था जब मुझे साए की जरूरत थी। उन्होंने मुझे साया दिया, चाहे खुद चिलचिलाती धूप में ही क्यों न जलना पड़ा। कुर्बानियों की राह पर उनके हाथ शल हो गए, मगर मुझे उंगली पकड़कर चलना सिखा दिया। उन्होंने अपना सब कुछ मुझे सौंप दिया और बदले में मेरा सब कुछ बन गए। मैं हूं पाकिस्तान और ये है मेरी कहानी। बतौर किसी का मिलकर एक एक झोंका आखिर तूफान बना था। यूं पाकिस्तान बना था, यूं पाकिस्तान बना था। कलम होए सर कलमां टुटियां, सीने दे विच बलमां टुटियां। इज्जत दी उस टहनी नालों अजरा बानो सलमां टुटियां। तां जाके यह मौका बनिया पाकिस्तान कोई सौखा बनिया। एक जमाना था जब एक कौम यूं रास्ते से भटकी कि अपनी पहचान तक खो बैठी। सिखां दे पिंड दा मसीत को नहीं थी। मैं अचार लेने के लिए गया, वो हिंदू लोग अचार बना रहे थे, तो मैं उन्होंने एक दफा सा बनाया हुआ था, तो मैंने उस पर पाँव रख दिया, तो उन्होंने वो सारा जो है वो सारा पलीत हो गया, तो उन्होंने वो ख़त्म किया। मुसलमानों की ये हालत ज़ार थी कि अपने पैगंबर के दिन भी बिजली नहीं जला सकते थे। उनका क्लर्क अकेले में एहसास दिलाता था हमें कि आप मुस्लिम। बनिया ज़हनियत तो बहरहाल फिर भी थी, वो किसी जैसे बिच्छू है और मेंढक। बिच्छू की आदत है कि वो डंक मारेगा, उसकी फितरत है। सर सैयद अहमद खान ने मुस्तकबिल को तारीख देखते हुए बेदारी कौम का बेड़ा उठाया। इकबाल ने तकदीर को तदबीर से हल करने का फलसफा दिया और मुस्लिम कौम में मुदब्बिर क़यादत उभरने लगी। कायदे ने कहा कि मेरा ख्याल था ये कौम एक बन जाएगी, लेकिन नहीं। जो जदीद तालीम आ रही है ना मुसलमानों में भी और हिंदुओं में, ये इनके रास्ते अलग ही रहेंगे जिसे सदियों से चले आ रहे हैं। सर सैयद खान ने लोगों को बताया, इल्म हासिल करो, इंग्लिश पढ़ो, फिर तुम ये हमारी कौम आगे जाएगी। हाय कलर की रब दी मार, सिक्खी ना कोई हथ दी का। आप पढ़े, एजुकेशन कोई खर्चा नहीं, कुछ नहीं, खाना भी खाने फिर दिया। यूनिवर्सिटी के मुताबिक मैं हैरान हूँ, खाना भी दिया, मैं पढ़ाया भी, कोई खर्चा नहीं दिया हमसे। खुतबा इलाहाबाद वो था, क़ायद आज़म को भी बना के लाए थे, बल्कि ये तो नाराज़ हो गए, इंग्लिश चले गए थे। तो ये अल्लामा इकबाल की काविश थी कि उनको बना के लाए, और इस तरीके से फिर ये तहरीक ने ज़ोर पकड़ा। ये इकबाल की बसीरत थी कि
اتنا پہلے اس نے یہ سمجھ لیا تھا. مسلمانوں نے ہندو مسلم اتحاد کے ذریعے انگریز سامراج سے آزادی کی خاطر آل انڈیا کانگریس کے پلیٹ فارم سے جد و جہد شروع کی، لیکن جلد ہی تمام مسلمانوں پر واضح ہوتا گیا کہ مسلمانوں کی اپنی نمائندگی کے بغیر حالات بدلنا ناممکن ہے. گاندھی کہتا تھا کہ ہم ایک قوم ہیں، انڈین نیشنل. قائد اعظم کہتا تھا کہ ہم دو قومیں ہیں، ایک مسلمان ہے ایک ہندو قوم ہے. جب سارے حالات دیکھ لیے نا قائد اعظم صاحب نے کہ یہ جو بنیے ہیں نا، بنیے یہ بنیے کی قوم جو یہ کھوٹی قوم ہے، انہوں نے ہمیں دھوکہ دے دینا، ہم ان کے ساتھ نہیں چل سکتے. اس کے بعد انہوں نے پھر اپنا الگ مسلم لیگ بنایا. 1906 میں قیام مسلم لیگ کا ہوا، اور اس کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی کہ مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے. پھر خدا نے ایسا رہبر بھیجا جس نے قوم میں ایسی روح پھونکی کہ ہر مسلمان آزادی کی شمع پر پروانے کی مانند فدا ہونے کو تیار ہو چکا تھا. حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ ایک ایماندار، محنتی اور اللہ پر بھروسہ رکھنے والا مسلمان تھا. قائد اعظم کو بلائنڈ فیتھ جسے کہتے ہیں نا، ایگزیکٹلی بلائنڈ فیتھ تھا. تو ایک سردار سے پوچھا گیا پٹھان سے کہ آپ لوگوں نے کیا سنا قائد اعظم کی بات، کیا سمجھی؟ وہ پٹھان سردار نے کہا ہم نے ایک لفظ نہیں سمجھا اس کا. اس نے جو بولا اس آدمی نے ہمیں ایک لفظ نہیں سمجھا، مگر ہم نے ایک بات سمجھا ہے، اس نے جو بولا ہے وہ سچ بولا ہے. جب بھی قائد اعظم کا خیال آتا ہے تو ان کی عظمت کی تو سینکڑوں بیانات ہیں. قائد اعظم بود منتی انبام بود شواسی انبام بود، یعنی کوشش چوم مسلمان گانے دا انہیں برکت انہیں پاکستان آزاد ہے تم. اقوام کی زندگی میں بعض لمحات بڑے فیصلہ کن ثابت ہوتے ہیں. ایسا ہی لمحہ مسلمانوں نے بر صغیر کی تاریخ میں 23 مارچ 1940 کو آیا. There are two major nations, the Hindus and Muslims. 100 billions of Muslims cannot be characterized as a minority. We want the division of India into Hindustan and Pakistan because that is the only practical solution. قائد اعظم نے دو قومی نظریے کو اٹل حقیقت منوا کر مسلمانوں کے سیاسی اور سماجی حقوق کے لیے کلمہ حق کو نصب العین بنایا، اور اب ایک تحریک جنم لے چکی تھی. پاکستان بنانے کا جو کنسیپٹ ہے نا، یہ ٹو نیشن والا، اس کو آئیڈیا تو دے دیا ہے، اب اس کے لیے ورک کرنا، گراؤنڈ ورک زیادہ ضروری ہے. گراؤنڈ ورک قائد اعظم نے کیا. ہمارا رہن سہن علیحدہ ہے، مرضی علیحدہ ہے، کھانا پینا علیحدہ ہے، تو اس کے اب ساتھ جا نہیں سکتے. بہت رویے مختلف تھے ہندوؤں سے. میرے خیال ہم نہیں رہ سکتے تھے وہاں، کسی نہ کسی طور وہ ہمیں آنا ہی تھا یہاں. ہمارے دیہاتوں میں جلوس جاتے تھے، بڑے بڑے جلوس، گرین وردی پہن کے. قائد اعظم محمد علی جناح نے آزادی کا پیغام گھر گھر پہنچانے کے لیے جوانوں کو متحرک کیا. نوجوان مسلم خواتین بھی تحریک آزادی کا ہراول دستہ بن چکی تھیں. دیگر اقلیتیں بھی آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہونے لگیں. اب دشمنان پاکستان مخالفت اور مظالم پر اتر آئے. قائد اعظم کے پہلے کوئی بات سننی فیلحال نہیں بولتا تھا زمانے میں. پہلا منارہ یہ تھا قائد اعظم زندہ باد، مسلم لیگ زندہ باد، لے کے رہیں گے پاکستان، بن کے رہے گا پاکستان. میری بہنوں نے سلائی کرنی،
झंडे सिलाई करने, लड़कों ने डंडों पे लगाने, नारे लगाने, लेके रहेंगे पाकिस्तान, देना पड़ेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान खून दियाँ नदियाँ बहियाँ। वो क्या कैसे हमला करते थे? वालदैन के सामने बच्चों को कत्ल करते थे, नेज़े पर उनकी लाशें ऐसे लटकाई उन्होंने। वो सिख ने बरछी मारी एक चाचे नूं, उन्हें कुहाड़ी ने डकी, दूसरे ने गड़ासा मारिया, ਉਹਦਾ ਅੱਧਾ सिर उस मोढे ते आया, ਅੱਧਾ ਉਹਦੇ ਤੇ आया। करारदाद लाहौर निशान मंजिल का पेश खैमा साबित हुई। सिर्फ 7 बरस में सफर आज़ादी मुकम्मल हुआ। भी मुसलमान इतफाक कर गया है, जज्बा उन्होंने इस्लामी जज्बा से पाकिस्तान बनाने का। मर जाएंगे फिर जाएंगे, पाकिस्तान बना के रह गए। साढ़े आने वाली मुसीबत जड़ियाँ ना वो साढ़े को दसी ही नहीं जा रही है कि अल्लाह की मेहर बड़ी थी कि उसने मुसलमानों को अलग मुल्क दे दिया। अल्लाह क्या कहते इतने हिंदुओं की आबादी में। इंडिपेंडेंस इज अ ब्लेसिंग, बरकत है, रब की तरफ से एक रहमत है। मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, मेरी हर चीज़ भी पाकिस्तान जिंदाबाद लिखा हुआ है। मैं अमीन हूं लाखों शहीदों के लहू का, मैं सिला हूं अजदाद की कुर्बानियों का। मैं हूं अज़मत रफ्ता का तर्जुमान, मैं हूं मुमलिकत खुदादाद, मैं हूं पाकिस्तान। यूं पाकिस्तान बना था, यूं पाकिस्तान बना था, मिलकर एक झोंका। अज़्मे तक़रीब रखने वाले जान लेंगे, ये मुल्क बच्चे, बूढ़े और जवान का है। ये मुल्क उस्ताद, मुहाफ़िज़ और दहकान का है। ये मुल्क मिस्त्री, माली और किसान का है। पाकिस्तान एक गैरतमंद कौम का है, और कौम भी वो जिसका सब कुछ पाकिस्तान का है।